बदख्शा के अंदर जो कुछ भी चल रहा है वो पाकिस्तान और अमेरिका मिलकर चला रहे हैं। अफगान तालिबान के सरकारी चैनल्स के ऊपर यह बयान को नशर किया गया है। ये पूरा माजरा क्या है और किन बुनियाद के ऊपर पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी के ऊपर इल्जाम लगाया जा रहा है, इसके ऊपर हमने बात करी। इसके अलावा बलूचिस्तान में आज का दिन यानी कि 11 अगस्त 2026 सिक्योरिटी नुक्ते नज़र से इतना अहम और हसास क्यों होता है, क्यों इतना हाई अलर्ट बलूचिस्तान के मुख्तलिफ अजलाफ में कर दिया गया है, इसकी बुनियादी वजह, इसका तारीखी पस मंज़र क्या है, ये दोनों खबरें आज के इस व्लॉग का हिस्सा होंगी जिन पर बात करेंगे। तो आगाज़ करते हैं आज के इस व्लॉग का। अस्सलाम वालेकुम। आज तारीख है 11 अगस्त 2026 और मैं हूं रजा अब्बास। आपसे दरख्वास्त के वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। सबसे पहले बाज़ ओपन इंटर सोर्स अकाउंट्स के अंदर जो दावे चल रहे हैं, जिसके अंदर ये बताया जा रहा है कि बदख्शा की सूरत-ए-हाल अफगान तालिबान के हाथ से कैसे दिन ब दिन हाथ से निकलती हुई जा रही है। और हाल ही में एक मुस्तनद ओपन इंटर सोर्स अकाउंट से खबर सामने आ रही है, गो के अफगान तालिबान ने भी सरकारी सतह का इसका एतराफ़ नहीं किया, लेकिन ये जो अकाउंट है ये अपने ज़राए से अपनी मालूमात की बुनियाद के ऊपर ये खबर गर्दिश कर रहा है कि बड़ी तादाद के अंदर अफगान तालिबान फोर्सेस ने NRF यानी कि नेशनल रेजिस्टेंट फ्रंट के आगे सरेंडर किया है। ये पूरी खबर क्या है हम आपके सामने रखते हैं। इसमें बताया गया है कि बाज़ ओपन इंटर सोर्स अकाउंट्स के जराए और गर्दिश करने वाली वीडियोस के मुताबिक बदख्शा के पहाड़ी इलाकों में NRF के मुसल्लह कुव्वतों ने तालिबान के एक ग्रुप को घेरे में लेकर हथियार डालने पर मजबूर किया। वीडियो में दिखाया गया कि तालिबान जंगजू पहाड़ी चट्टानी इलाके में NRF अफराद के सामने आ रहे हैं, यानी कि सरेंडर करने के लिए। रिपोर्ट के मुताबिक ये वाकया उस वक्त सामने आया जब बदख्शा में मुजाहमती ग्रुप्स की सरगर्मियां तेज हो गई। NRF समेत दीगर फ्रंट्स ने सूबे के मुख्तलिफ अजला में ऑपरेशन जारी रखे हुए हैं, जिसके नतीजे में तालिबान के कंट्रोल और अंदरूनी इत्तेहाद पर दबाव बढ़ रहा है। आपको याद है कि हम लम्हा बलम्हा तमाम बदख्शा की जो सूरत हाल है यह हम आपके सामने रिपोर्टिंग वाले अंदाज में रख रहे हैं कि जुलाई और अगस्त 2026 से लेकर अब तक जो सिलसिला बना हुआ है बदख्शा में, वो अफगान तालिबान के लिए एक दर्द-ए-सर बना हुआ है। बदख्शा एक ऐसा सूबा है जो कि अफगान तालिबान को या अफगानिस्तान के अंदर जिसकी भी हुकूमत होगी उसे हर लिहाज से यह सूबा चाहिए होगा, इसके ऊपर मुकम्मल कंट्रोल चाहिए होगा, क्योंकि यहाँ पर वसाइल हैं, ज़खायर हैं और इसकी तस्वीराती लिहाज से, सिक्योरिटी लिहाज से इंतहाई अहमियत और हसासियत है। वाखन कॉरिडोर की बात करते हैं तो ये उसी सूबे के अंदर उसके पास पास ये इलाके हैं जहाँ पर ऐसी जो सूरत हाल है ये बनी हुई है। तो जो भी हुक्मरान अफगानिस्तान के अंदर हो, अफगान तालिबान हो, हामिद करज़ई हो या दीगर अब्दुल्ला जैसी शख्सियात हों, इन सभी के लिए अफगानिस्तान की जो अहमियत है ये ऐसा ही है जैसे पाकिस्तान के लिए बलूचिस्तान की अहमियत है। और यहाँ पर इन्होंने अपना कंट्रोल संभालने के लिए बहुत भरपूर कोशिशें की हैं, लेकिन बहरहाल अभी तक कुछ कारगर साबित नहीं हो रहा और सूरत हाल इनके हाथ से निकल रही है। और हत्ता कि इन तमाम चीज़ों का आगाज़ करने वाले खुद इन्हीं के कमांडर जुमा खान फातेह था, जिसे इन्होंने जो उसके बकौल के इन्होंने अफगान तालिबान ने वादा खिलाफी की, मुझे एक जगह से दूसरी जगह पर इन्होंने पोस्ट कर दिया, पोस्टिंग मेरी की गई और फिर जो बदख्शा के अंदर मेरा बनाया जो सेटअप था, मेरे जो लोग थे उन्हें जो है इंतकामी कार्रवाई का निशाना बनाया गया और उसकी बुनियाद के ऊपर यह तहरीक शुरू होती है। और अब देखते ही देखते दीगर जो मुसल्लह जत्थे, जो गिरोह है, जो अफगान तालिबान मुखालिफ है, वो इसके अंदर शामिल हो चुके हैं और अफगान तालिबान के लिए मुश्किलात हो रही है। ना सिर्फ यहाँ तक बल्कि कंधार, काबुल एयरपोर्ट तक भी ये जो गिरोह है अफगान मुखालिफ ये दावा कर रहे हैं कि हमने कार्रवाइयाँ की हैं। अब इसके अंदर ऐसे तमाम सूरत हाल के अंदर चूंकि अफगान तालिबान को तकरीबन 5 साल भी हो चुके हैं इक़्तिदार के अंदर काबिज हुए हुए, तो उन्होंने उनके नूरिस्तान के गवर्नर हैं उनकी तरफ से एक स्टेटमेंट उन्होंने अपने सरकारी एक रियासती चैनल के अंदर दिया है। वो क्या दिया है वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। ये नूरिस्तान के गवर्नर हैं तालिबान के, इनका जो नाम है वो पूरा नाम है ज़ैनुल आबिदीन आबिद और इन्हें कारी ज़ैनुल आबिदीन आबिद के नाम से भी जाना जाता है। ये कहते हैं कि अमेरिका ने अफगानिस्तान को गैर मुस्तहकम करने का मंसूबा पाकिस्तान की ISI को सौंप दिया है। नूरिस्तान सूबे के तालिबान गवर्नर ज़ैनुल आबिदीन आबिद ने दावा किया कि अमेरिका ने अफगानिस्तान को गैर मुस्तहकम करने का मंसूबा पाकिस्तान और उसकी इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस ISI के हवाले किया। ज़ैनुल आबिदीन आबिद ने यह बात तालिबान के ज़ेर कंट्रोल कौमी टेलीविजन से गुफ्तगू में कही। यह इंटरव्यू इतवार को तालिबान के इक़्तिदार में वापसी की 5वीं सालगिरह के मौका पर हुआ। उनके मुताबिक वाशिंगटन एक मंसूबा और साजिश के तहत अफगानिस्तान में अदम इस्तेहकाम पैदा करने का प्रोजेक्ट पाकिस्तान और ISI को सौंप चुका है। अमेरिका मुसल्लह मुखालिफ गिरोहों की हिमायत पाकिस्तान और ISI के जरिए कर रहा है। तालिबान के मुखालिफ मुसल्लह गिरोह पाकिस्तान, ISI और अमरीकी कैंप्स की आगोश में है। आबिद ने मुखालिफिन पर यह भी इल्ज़ाम लगाया, अब ये जो इल्ज़ाम लगा रहे हैं वो NRF, शमाली इत्तेहाद और दीगर जो गिरोह हैं, जो अफगान मुखालिफ गिरोह हैं, ये उनके ऊपर कह रहे हैं
کہ بھئی اگر یہ اتنی آزادی کی تحریک اس کو کہتے ہیں ہمارے خلاف، تو یہ اپنے بیٹوں کو کیوں نہیں لے کر آتے جن کو انہوں نے باہر سیٹل کیا ہوا ہے؟ یہ اپنی اولادوں کو کیوں نہیں لے کر آتے؟ یہ خود کیوں نہیں میدان کے اندر آتے؟ یہ خود کیوں پیچھے رہتے ہیں؟ یہ خود دوسروں لوگوں کو آگے بھیج دیتے ہیں؟ تو اگر آپ کی آزادی کی تحریک ہے تو اپنے بچوں کو بھیجیے، خود بھی آگے آئیے، پھر بھی سمجھ میں آئے گا کہ واقعی آپ آزادی کے لیے لڑے ہیں، لیکن ایسا نہیں ہے۔ اچھا، یہاں پر قاری زین العابدین عابد صاحب نے یہ بات تو مسلح گروہوں یا جو ان کے مخالف جو گروہ ہیں ان کو تو کہہ دیا، لیکن یہی بات صادر آتی ہے افغان طالبان کے اپنے اوپر بھی۔ اگر واقعی یہ سمجھتے ہیں کہ امریکہ ہمارا دشمن ہے تو پھر سب سے بڑا سوال یہ ہے کہ ان سے امداد کیوں لے رہے ہیں؟ ایک ایسی امداد جن سے ان کے پورے ملک کی معیشت کا دار و مدار چل رہا ہے، وہ جب معیشت یا وہ امداد جو ہے وہ جب رکتی ہے ہلکی سی، تو پھر اس کے اوپر کیوں امریکہ کے ساتھ دوبارہ یہ گفت و شنید کا سلسلہ شروع کر دیتے ہیں؟ بھئی اگر آپ اتنے ہی امریکہ مخالف ہیں تو آپ امداد کیوں لیتے ہیں؟ انہیں کہیں یہ ہمارے لیے حقارت ہے، ہم یہ امداد نہیں لیتے۔ آپ نے کہا کہ دوسروں کے بیٹے باہر بیٹھے ہوئے ہیں، زیادہ اور لوگوں کی بات میں نہیں کرتا، لیکن آپ کے جو خود کے جو عبوری وزیر خارجہ امیر خان متقی، ان سے متعلق بھی ایسے دعوے ہیں کہ انہوں نے حال ہی میں اپنا جو بزنس ہے وہ متحدہ عرب امارات کے اندر سیٹ کیا ہے اور اپنی پوری فیملی کو وہاں پر بھیجا ہے، اور خود بھی 2 سے 3 ہفتے وہ وہاں پر رہ کر آئے ہیں، اور آہستہ آہستہ وہ اپنے بزنس کو مزید ایکسپینڈ بھی کر رہے ہیں، قطر میں بھی لے کے جا رہے ہیں، کیونکہ قطر کے اندر بھی افغان طالبان کا ایک آفس بھی ہے جو کہ دوحہ کی طرف سے یا قطر کی طرف سے دیا گیا ہے، جہاں پر امریکہ کے ساتھ باتیں بھی۔ تو ایسی چیزیں تو ان سے متعلق بھی گردش کر رہی ہیں جو کہ آپ کی ایک اہم شخصیت ہے اقتدار کی۔ تو آپ ان کے حوالے سے تحقیقات کا آغاز کر دیں تو پھر پتہ چل جائے گا کہ کون اپنی اولادوں کو باہر بھیج رہا ہے اور کون وہاں پر جائیدادیں اور کاروبار اپنے ایکسپینڈ کر رہا ہے۔ تو بہرحال ایک تو یہ چیز ہے، اور پاکستان ایسا کیوں کرے گا؟ پاکستان کی طرف سے واضح کہہ دیا گیا تھا کہ بھئی افغانستان کے اندر جو بھی تبدیلی آئے گی وہ بھی عوامی حمایت کے ذریعے ہوگی، پاکستان کا اب کوئی لینا دینا نہیں۔ ماضی کے اندر جو افغانستان سے متعلق پاکستان کی پالیسیز رہیں اس کے اوپر ہم نے بھی بیٹھ کر تنقید کی ہے، اور واقعی پاکستان یہ چاہتا ہے کہ جو کچھ اگر افغان طالبان رہتے ہیں وہ بھی عوام کی، افغانستان کی عوام کی مرضی ہے، اور اگر انہیں ہٹانا ہے تو بھی افغانستان کے عوام کی مرضی ہے۔ اس کے اندر پاکستان نے کسی قسم کا کوئی عمل دخل نہ کیا، اور نہ ہی پاکستان اب ایسے موڈ میں نظر آتا ہے۔ دوسری خبر کے اوپر بات کر لیتے ہیں جو کہ بلوچستان سے متعلق ہے۔ بلوچستان میں آج کا دن یعنی کہ 11 اگست 2026، ہر سال 11 اگست کو کالعدم BLA یا جسے ریاست پاکستان فطرت الہندوستان کا نام دیتی ہے، یہ آزادی کے طور پر مناتے ہیں۔ یہ کہتے ہیں کہ الحاق کا جو فیصلہ کیا گیا تھا یہ زبردستی کیا گیا ہمارے اسلاف پر، تو ہم نے دل سے قبول نہیں کیا ہے، تو لہٰذا 11 اگست کا جو دن ہے یہ ہم آزادی کے طور پر بنائیں گے اور ہم خود کو ریاست پاکستان سے الگ کہیں گے۔ یہ گنے چونے جو افراد ہیں کالعدم BLA کے یا جسے ریاست پاکستان فطرت الہندوستان کا نام دیتی ہے، یہ ان کی طرف سے ایسا جو پروپیگنڈا ہے وہ کیا جاتا ہے، اور اسی لیے ہر سال اگست میں سیکیورٹی الرٹ رہتی ہے، کیونکہ یہ اگست کے مہینے میں بڑی تعداد کے اندر کاروائیاں اپنے مذموم ارادوں کی تکمیل کے لیے کوششیں کرتے ہیں، اور ان کی انسداد کے لیے پاکستان کی جو سیکیورٹی فورسز ہیں یہ نبرد آزما بھی نظر آتی ہیں۔ جعفر ایکسپریس کا واقعہ ہو 2024 کے اندر، اگست کے اندر جو انہوں نے بڑی کارروائی کی ہے، اکبر بگٹی کی برسی کا موقع ہو، یا پھر پورے اگست کے مہینے کے اندر ایسی جو کاروائیاں ہیں وہ ہوتی رہتی ہیں۔ ہاں البتہ آپ یہ ضرور کہہ سکتے ہیں کہ بلوچستان کی جو عوام ہے وہ کافی اذیت میں اس لیے ہے کہ ایک طویل وقت سے یا اگست کے پورے مہینے میں ایسی رپورٹ سامنے آتی ہیں۔ میں اس دن پروگرام بھی دیکھ رہا تھا، ڈان نیوز کے پروگرام میں مقامی صحافی بلوچستان کے انہیں لیا ہوا تھا کوئٹہ سے، تو ان کے بقول کے متعدد اضلاع کے اندر اور خود وزیر اعلیٰ بلوچستان کے آبائی علاقے کے اندر جو انٹرنیٹ سروس ہے وہ نہیں آتی ہے، اگر کہیں آتی ہے تو 2 یا 3G آتی ہے، یا 3 یا 4G تک اس کو محدود کر دیا جاتا ہے، اور وہ بھی بہت کم وقت کے لیے آتی ہے، اور اس کی جو وجہ ہے وہ سیکیورٹی نقطہ نظر بتائی جاتی ہے، اور بعض ایسے اضلاع ہیں جہاں پر انٹرنیٹ جو ہے وہ آتا ہی نہیں ہے۔ اب اس کی جو ایگزیکٹلی جو صورتحال اس وقت بنی ہوئی ہے کہ کن کن علاقوں کے اندر جو روٹس نئے بتائے گئے ہیں اس کے اندر کیا ہے، یہ چیزیں میں آپ کے سامنے بتا دیتا ہوں کہ اس میں بتایا گیا ہے کہ جعفر ایکسپریس کوئٹہ سے پشاور جانے والی اہم مسافر ٹرین ایک دن کے لیے معطل کر دی گئی ہے۔ ریلوے حکام کے مطابق کوئٹہ سے روانہ ہونے والی جعفر ایکسپریس آج نہیں چلے گی، جبکہ پشاور سے آنے والی ٹرین کو جیکب آباد پر روک دیا گیا ہے۔ سیکیورٹی صورتحال بہتر ہونے پر سروس بحال کی جائے گی۔ مسافروں کو مشورہ دیا گیا ہے کہ وہ ریلوے کی سرکاری اطلاعات پر نظر رکھیں۔ صوبے میں متعدد اضلاع میں نقل و حرکت اور کاروباری سرگرمیوں پر پابندیاں ہیں۔ سوراب ضلع میں 9 اگست سے 15 اگست تک رات کے اوقات تقریباً 8 بجے شام سے 9 بجے صبح کرفیو نافذ رہے گا۔ خضار اور قلات میں رات کے وقت مارکیٹس، دکانیں اور تجارتی مراکز بند رکھنے کے احکامات جاری کیے گئے ہیں، جبکہ رہائشیوں کو رات کو گھر کے اندر رہنے کی ہدایت کی گئی ہے۔ نشکئی ضلع میں بینک اور مالیاتی خدمات بھی سیکیورٹی وجوہات کی بنا پر معطل ہیں۔ کوئٹہ کے ریڈ زون اور کچھ اہم سڑکوں پر پہلے سے سخت سیکیورٹی انتظامات اور رکاوٹیں موجود تھیں۔ صوبے بھر میں
सड़कों की बंदिश, कम्युनिकेशन ब्लैकआउट और नकल और हरकत की पाबंदियों ने रोजमर्रा जिंदगी और तिजारती सरगर्मियों को मुतासिर किया है। इन पाबंदियों का ताल्लुक 11 अगस्त के मौके और सूबे में बढ़ते हुए सिक्योरिटी खदशात से जोड़ा जा रहा है और कुछ रिपोर्ट्स में फजाई निगरानी और दीगर एहतियाती इक़दामात का भी जिक्र किया गया है। अब ये 11 अगस्त का पस मंजर है जो मैं आपके सामने रख चुका हूं। इससे मुतालिक कालअदम BLA का ये दावा है कि भाई ये हमारे आबाओ अजदाद से असलाफ से, पता नहीं इनके आबाओ अजदाद है भी या नहीं भी, क्योंकि ऐसी जो तंजीमें हैं इनकी कोई नज़रियात और असास होती नहीं है। जो भी पैसे देगा उनके लिए काम करने के ऊपर आमादा हो जाते हैं, लेकिन आवाम की हिमायत के लिए ऐसे जो प्रोपेगेंडा है, नैरेटिव है, वो किए जाते हैं। ऑपरेशन हिरौफ हो या दीगर इनकी ऐसी मज़मूम इरादों की तकमील हो, वो इसी महीने के अंदर ज़्यादातर रिपोर्ट की जाती है। और यही वो वजह है कि बलूचिस्तान में हर साल अगस्त का जो महीना है सिक्योरिटी नुक्ता नज़र से इंतहाई अहम और हसास होता है। तो बहरहाल ये दो खबरें जो आपके सामने रखी हैं, इससे जुड़ा आपका कोई सवाल हो या राय हो तो ज़रूर कमेंट में ज़ाहिर ख्याल कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिएगा।